नमस्कार। हमारे साथ है फ़कर यूसुफ़ज़ई साहब। आप फ़कर यूसुफ़ज़ई साहब को जानते हैं, अच्छी तरह से जानते हैं और इनसे हम बात करेंगे कि जो टीटीपी ने जो डिमांड रखी है पाकिस्तान गवर्नमेंट के सामने पीस के लिए या सीज़ फायर के लिए या हमले बंद हो जाए दोनों साइड से, उसके लिए डिमांड ये रखी है कि आप हमें हमारा एरिया दे दीजिए, पाकिस्तान के अंदर ही, हम उस एरिया में ऑपरेट करते रहेंगे, आपको परेशान नहीं करेंगे। क्या एक कंट्री में 2 सिस्टम्स हो सकते हैं? एक प्राइवेट आर्मी अलाउ की जा सकती है? क्या इस डिमांड को पाकिस्तान एक्सेप्ट कर सकता है या करना चाहिए उसे? अभी तक पाकिस्तानी गवर्नमेंट की तरफ से कोई स्टेटमेंट नहीं आया है। जाहिर है पाकिस्तानी गवर्नमेंट चाह रही है कि कहीं से भी पीस आ जाए, लेकिन कैसा रवैया रहना चाहिए और क्यों पाकिस्तान के सामने इतनी मुसीबत आ रही है इसको रिजेक्ट करने में? फकर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे शो में। फकर साहब, क्या बात ये पाकिस्तान के सामने एक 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 बहुत खराब सी सिचुएशन है जहां पे उन्हें पीस भी चाहिए और ये डिमांड भी एक्सेप्ट नहीं की जा सकती। अब पाकिस्तान गवर्नमेंट का क्या एंगल होना चाहिए? सबसे पहले थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग रजी। बात ये है कि ये जो हमारी बातचीत हो रही है, डायलॉग्स चल रहे हैं तकरीबन पिछले 2 महीनों से, और बहुत सारे लोग इसमें इन्वॉल्व है। लेकिन जब गवर्नमेंट में ये बात आई, यानी सिविल गवर्नमेंट की मैं बात कर रहा हूँ, फौज के थ्रू ये सारा कुछ चल रहा था, तो उन्होंने कहा कि ये सारा कुछ पार्लियामेंट के जरिए होगा, और अगर पार्लियामेंट को ऑन बोर्ड नहीं लिया जाता तो फिर आप ने जो करना है खुद करते रहें। खैर, उसके ऊपर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग भी हुई और वहाँ पर ये फैसला हुआ बाकायदा। जो अभी 2 दिन पहले हुई थी, तो वहाँ पे बाकायदा ब्रीफ किया गया था पार्लियामेंटेरियंस को इस हवाले से कि हम अगर कोई हमारी जो भी उनके साथ टर्म्स एंड कंडीशंस होंगी अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशंस होंगी, ठीक है। उसमें से जो आप ये बात कर रहे हैं कि हम ऑपरेट करेंगे, बेसिकली जो उनकी सबसे बड़ी डिमांड है, इसके ऊपर मैं खुद 1-2 शोज कर चुका हूं, कुछ अफगानिस्तान के कुछ एक्सपर्ट से भी मेरी इस हवाले से बात हुई थी। तो वो क्या है? एक तो इसमें सबसे जो मुश्किल डिमांड पाकिस्तान के लिए, आप तो ये कहते हैं ना कि वो कहते हैं कि हम इस इलाके में हमें इलाका दे दें, हम उसमें ऑपरेट करेंगे। इससे बड़ा, सबसे बड़ा जो इस वक्त प्रॉब्लम है पाकिस्तान के लिए, वो कहते हैं, अगर आपको याद होगा, फेडरल एडमिनिस्ट्रेटिव एरिया हमारा हुआ करता था फाटा, उसको हम आजकल कहते हैं पुराना फाटा, या उसको कहते हैं मर्ज डिस्ट्रिक्ट विद खैबर पुख्तनख्वा। वो कहते हैं कि इसको आप रिवर्स कर दें। ये बाकायदा एक 1/3 उसके साथ हुआ था पार्लियामेंट में, और ये फिर खैबर पुख्तनख्वा असेंबली में, और इसका सारा कुछ, इनके कुछ एमपीज भी इस वक्त खैबर पुख्तनख्वा असेंबली में बैठे हुए हैं। अब ये सारी चीजें रिवर्स करना, ये बहुत मुश्किल काम है। मैं आपको बिल्कुल सीधा बता दूं, ये आसान नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन ही, क्योंकि उस वक्त एक सिचुएशन ऐसी क्रिएट हुई या बन गई थी कि लोग चाहते थे कि ये हो। और मतलब अगर अभी ये तालिबान के कहने पे रिवर्स किया जाएगा तो ठीक है, आप उनके सामने तो सरेंडर कर जाएंगे, लेकिन जो वहां के लोकल्स हैं, मैं ये नहीं कहता कि सारे या फाटा को चाहते हैं या सारे ये मर्ज विद खैबर पुख्तनख्वा चाहते हैं, 2 ग्रुप्स थे उस वक्त भी, लेकिन जो चाहते थे कि खैबर पुख्तनख्वा के साथ होना चाहिए, वो नंबर ज्यादा था। तो अगर आप ये करते हैं, वैसे ही वहां के लोग, जिस तरह अब पीटीएम को देखते हैं, पीटीएम का यही डिमांड है ना, कि वहां पे लोग होते हैं, आप उनको कुछ कहते नहीं है और उल्टा हमारे लोगों को पकड़ते हैं। तो ये सारी चीजें अगर पाकिस्तान इसके साथ जाता, अव्वल तो नहीं जा सकता। मैं आपको एक क्लियर कार्ड बात बता दूं, डिमांड्स हर किस्म की रखी जाती हैं, बल्कि इनके टीटीपी के एक स्पोक पर्सन की एक वीडियो मुझे किसी ने भेजी थी 2-3 दिन पहले पश्तो में, तो उसमें भी यही बात उसने की थी कि जो डिमांड रखी जाती है, लेकिन ये जरूरी नहीं कि आपके साथ जो डायलॉग्स कर रहा है वो आपकी हर डिमांड को एक्सेप्ट कर लें। फिर ये वाली बात उनसे, ये मतलब उन्होंने ये भी कहा था कि हमने ये कहा हुआ कि हमारे जितने भी लोग आपके पास हैं उन सबको आप छोड़ेंगे। तो उन्होंने कहा कि ये हमारी डिमांड है, फाटा का जो मर्जर हुआ है उसको आप रिवर्स कर दें, हमारी डिमांड है। फिर ये मतलब ये तकरीबन 3-4 बड़ी डिमांड्स हैं। अगर आप ये कहते हैं कि मतलब, और फाटा को मर्ज जो उसका रिवर्सल है क्यों हो, उसके उसका उसके पीछे ये स्टोरी है कि वो कहते हैं कि बॉर्डर के दोनों अतराफ, यानी डिफरेंट लाइन के दोनों तरफ, एक पश्तून कम्युनिटी बहुत सारी पॉपुलेशन रहती है अफगानिस्तान में भी, और हमारे इस तरफ खैबर पुख्तनख्वा या फाटा हम कह दें वहां पे भी। तो वो लोग चाहते हैं कि ये हमारा आपस में आना जाना और जो कनेक्शन है वो इजी हो, फलां और डिमका हो, ये सारी चीजें। लेकिन उनका मेन मकसद बेसिकली ये है, क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर जब से तालिबान आए, जो हमारी बड़ी एक खुशफहमी थी, बहुत बड़ी गलतफहमी थी,
ہم اس چیز سچویشن کو شاید صحیح طریقے سے مطلب نہیں دیکھ سکے, ہم جج نہیں کر سکے, اور ہم نے یہ سوچا کہ بلکہ سوچا کہ ہم کہتے رہتے تھے کہ بھائی افغان طالبان جو ہے دے آر ٹوٹلی ڈفرنٹ فرام دا تحریک طالبان پاکستان. حالانکہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. باقاعدہ وہ لوگ, ان کے بہت سارے لوگ کابل جب پہلے مطلب بارڈر ایریاز میں رہتے تھے, وہ کابل میں جا کے وہاں پہ ان کی حکومت کے ساتھ ہیں, اور یہ نیگوسیشنز جو ہو رہی ہے, جو ڈائلاگز چل رہے ہیں, یہ بیسیکلی اس کے پیچھے افغان طالبان ہیں. افغان طالبان ہی بیسک یہ پاکستان حکومت سے بات چیت کر رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ مطلب ہم میڈیٹر کا کردار ادا کریں, ہمارا رول ایز اے میڈیٹر ہے. تو میرے خیال میں یہ اتنا آسان نہیں ہے. یہ جو چیزیں جتنی بھی ہیں, مطلب ڈیمانڈز رکھنا بہت آسان ہے, لیکن ڈیمانڈ پوری کرنا میرے خیال میں بہت مشکل ہے. اور اس ایریا کے اندر بڑی مشکل سے, میں کہوں گا تقریباً 15 to 20 یا 25 ایئرز اس علاقے نے پیس نہیں دیکھا. وہاں پہ بے گناہ لوگ جو عام سویلینز تھے, ان کی زندگیاں جتنی پریشانی اور تکلیف سے جڑی ہوئی تھی, وہ سارا کچھ ہوا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے اہم چیز ہے, اب اگر وہاں پہ اچھا بیسک فیسلٹیز نہیں ہے, انٹرنیٹ وغیرہ, اور یہ چیزیں بند کی جاتی ہے, اس نام پہ سیکیورٹی پرابلم ہے. اس وجہ سے ہم آپ کو باجوڑ میں, محمد میں, اورکزئی میں ہم انٹرنیٹ سروسز بند کر رہے ہیں, موبائل سروسز بند کر رہے ہیں. تو وہ لوگ پہلے کافی زیادہ تنگ ہیں. اگر ان کے اوپر آپ یہ لوگ مسلط کرتے ہیں, وہ کیا ڈیمانڈز کرتے ہیں؟ یہ وہی ڈیمانڈز کرتے ہیں جو افغان طالبان کہتے ہیں کہ خواتین نے اسکول کیا کرنا ہے, کالج کیا کرنا ہے, یونیورسٹی کیا کرنی ہے. یہ کوئی چیز یہ ہے ہی نہیں. مطلب مجھے نہیں پتا, اسلام سے میں اس لیے اس کو نہیں جوڑ سکتا کہ ایسی کوئی چیز, کم از کم میرے حد تک مجھے نہیں پتا کہ کہیں پہ کہا گیا ہو کہ آپ فیمیل ایجوکیشن جو ہے, وومن ایجوکیشن کو آپ بند کر دیں یا منع کر دیں. ایسی کوئی چیز میرے نالج میں نہیں ہے, یا جن سے میں پوچھتا ہوں اس میں نہیں ہے. تو یہ تو وہ چاہتے ہیں کہ مطلب ان کو ایک علاقہ دیا جائے, ایک جسے کہتے ہیں کہ ایک لائک کنٹری آپ دے رہے ہیں نا, کہ اگر آپ ان کو کہتے ہیں کہ آپ سارا کچھ کرتے رہیں جہاں پہ آپ کو جو علاقہ چاہیے, تو پھر اس کے لیے ڈائلاگ کی ضرورت ہی نہیں ہے. پہلے بھی یہ لوگ یہی کرتے رہے. ہمارے جو ان کا نورستان ڈسٹرکٹ پروونس ہے, نورستان پروونس ہے افغانستان کا, اور ہمارا اس طرف باجوڑ اور باقی علاقے ہمارے رکھتے ہیں, ننگرہار کے ساتھ ہمارا ممد لگتا ہے, پھر باقی علاقے ہمارے نارتھ اور ساؤتھ وزیرستان لگتے ہیں. تو وہاں پہ پہلے بھی یہ لوگ کرتے رہے, اپنی منمانیاں کرتے رہے, اپنی من مرضی کرتے رہے. تو پھر اس کے لیے تو کسی ڈائلاگ کی ضرورت نہیں ہے. مطلب پہلے بھی یہ بارڈر کے آر پار آیا جایا کرتے تھے, اس طرف اپنا کام کر کے وہاں پہ نکل جاتے تھے, اور افغانستان میں جا کے پھر اپنی مطلب ان کے گھر بھی ہیں, ان کے سارا کچھ ہے, پورا سیٹ اپ ایک موجود ہے. تو میرے خیال میں یہ ممکن نہیں ہے کہ یہ ان کو کہا جائے کہ آپ اپنا ویپن لے کے اور آپ کرتے رہے جو آپ کا دل کرتا ہے. رائٹ. اور دوسری چیز, جب فاٹا کو ایڈ کیا گیا خیبر پختونخوا میں, تو ظاہر ہے ایک اسمبلی میں پاس ہوا, نیشنل اسمبلی میں, اور ساتھ میں ایک نیشنل کنسنسس بنی ہوگی. اس نیشنل کنسنسس سے واپس جانا مجھے نہیں لگتا کسی بھی گورنمنٹ کے لیے پاسبل ہوتا ہے. انڈیا میں بھی نہیں ہوتا, یا کسی اور کنٹری میں بھی نہیں ہوتا. ابھی ایسا تو ہے نہیں 50 سال پہلے ہوا, ابھی تھوڑے ٹائم پہلے ہی ہوا ہے. اس سے باؤنس بیک کرنا امپاسبل. تو ٹی ٹی پی کس کانفیڈنس میں ایسی ڈیمانڈز دے رہی ہے؟ کیا اس کو لگتا ہے کہ ہم جھکا سکتے ہیں پاکستان کو, یا کچھ اندر کے لوگ ملے ہوئے ہیں جو کہ یہ بول رہے ہیں آپ ایسی ڈیمانڈز رکھیے, یا وہ سیریس نہیں ہے پیس کے لیے؟ دیکھیں, اس وقت ان کا جو کانفیڈنس لیول ہے وہ ہائی کیوں ہے؟ اس کے پیچھے ہے افغانستان میں طالبان کا ٹیک اوور کرنا. جب انہوں نے ٹیک اوور کیا تو اس کے بعد ان کا کانفیڈنس اس لیے ہائی ہوا, اور ان کو پتا چلا کہ ابھی اگر ہم ناٹو کنٹریز جو اتنے پاورفل تھے, ہم نے ان کو مار بگایا افغانستان سے, یا جو بھی کیا, یا وہ خود چلے گئے, مذاکرات ہوئے, ڈائلاگز چلے, اور یہ پورا ایک پروسیس ہوا, تو وائی ناٹ, ہم کیوں نہیں کر سکتے ایسا؟ یہ کانفیڈنس کے پیچھے جو ہے افغانستان طالبان بالکل مطلب میں یہ نہیں کہتا, ان کی سپورٹ تو خیر ان کے ساتھ, اور ان کے ساتھ دوستیاں, رشتہ داریاں سب کچھ ہے ان کی, لیکن اس کے پیچھے یہی ہے کہ اگر وہ افغانستان میں سکسیسفل ہو سکتے ہیں تو وائی وی آر ناٹ ان پاکستان. یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے اس وقت. باقی بات رہی کہ فاٹا 2019 میں اس کا مرجر ہوا, لیکن
کیونکہ کانسٹیٹیوشن کے ذریعے یہ ساری امینڈمنٹس کرنا آسان نہیں ہوتا. اس کے لیے آپ کو 1/3 میجورٹی یا 2/3 میجورٹی آپ کو ریکوائرڈ ہوتی ہے, اور پھر یہ پورا ایک پروسیس ریورس کرنا, یہ ایسا نہیں ہے کہ مطلب وہ کہیں گے اور یہ کہیں گے چلو جی آ جاؤ اور یہ کر لو. ایسا بالکل ممکن نہیں ہے. پھر وہاں کے لوگ, ایک اچھی خاصی بڑی پاپولیشن تقریباً 10 ملین سے زیادہ, پورے جو 7 ہمارے ٹرائبل ڈسٹرکٹ ہوا کرتے تھے, اب جو ہمارے مرج ڈسٹرکٹس ہیں, تو وہاں پہ اتنے سارے لوگ رہتے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ ساروں کے اوپر آپ اپنی ایک مرضی مسلط کر دو پہلے, وہ اس چیز کے لیے, کیونکہ وہاں پہ FCR ایک لا ہوا کرتا تھا, جو ایک بڑا, جس کو بلیک لا کہا جاتا تھا, اور مطلب گوروں کی حکومت جس وقت تھی انہوں نے بنایا تھا. اگر کوئی ایک بندہ, اگر میں کوئی غلط کام کرتا ہوں تو میری پوری فیملی کو اس کی سزا ملتی تھی, مطلب یہ اس کے گھر مسمار کیے جاتے تھے. یعنی یہ ساری چیزیں تھی. اس وجہ سے وہاں کے لوگوں نے اس کے لیے بڑا سٹرگل کیا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ان کو کوئی پلیٹ میں جا کے یہ چیز ملی, ابھی بھی وہ بہت سارے پرابلمز فیس کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ کوئی مطلب ان کے مسئلے سارے سارٹ آؤٹ ہو گئے اور وہ بڑے سکون سے رہ رہے ہیں. بٹ دا تھنگ از کہ تھوڑا سا ان کو یہ ریلیف ہوا کہ یار ایٹ لیسٹ کم از کم جو باقی خیبر پختونخوا میں اگر تھوڑی بہت ڈیولپمنٹس ہوتی تو اس کا کچھ, ہمیں بھی کوئی چینٹا قطرہ ہمیں بھی اس چیز کا ملے گا, اور ہم بھی آہستہ آہستہ سے کر کے چلے اس پوزیشن میں نہیں جس میں چلے پشاور یا مردان یا سوات یا سوابی ڈسٹرکٹس جس طریقے سے, یا ڈسٹرکٹ نوشہرہ ہے, لیکن کم از کم بہتری آنا شروع ہو جائے گی. اور ہے بھی, کیونکہ اس کے لیے ایک اسپیشل فنڈ ایلوکیٹ کیا گیا ہے, تقریباً 1000 بلین کا جو ہے وہ فور 10 ایئرز ہے, مطلب 100 بلین پر اینم. تو یہ سارے پیسے اگر مطلب آہستہ آہستہ سے بھی ان کو ملتے ہیں تو وہ بہتر ہو جائے گی. وہاں پہ ایجوکیشن, ہیلتھ, باقی انفراسٹرکچر, یہ ساری چیزیں بہت بہتر ہو جائیں گی. اور وہ نارمل جس طرح خیبر پختونخوا کے باقی لوگ ہیں, سیم لائک دیٹ ان کے پاس بھی وہ ساری چیزیں ہوں گی جو ابھی ان کے پاس نہیں ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں. لیکن طالبان کیونکہ پہلے ان کو بڑی مار بھی پڑی ہے, ایسا نہیں ہے کہ ان کو مطلب بڑا فری ہینڈ ملا ہوا تھا, ان کو اچھی خاصی مار پڑی تھی, ان کے بہت سارے لوگ مارے گئے ہیں, تھوڑے نہیں کافی سارے. اس باوجود اس کے کہ پاکستان آرمی کو بھی بڑا نقصان ملا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ پاکستان آرمی کو جو بڑا سکون سے انہوں نے یہ سارا کچھ کر کے دیا, بہت ساری کیجوالٹیز اٹھانی پڑی, بہت سارے حملے ہوئے, لیکن کسی حد تک میں کہتا ہوں کہ انہوں نے ٹیک اوور کر کے ان کو ویک کیا. لیکن جیسی طالبان کی وہاں پہ حکومت آئی افغانستان میں, اس کے بعد جو لوگ وہاں بگرام وغیرہ میں یا باقی جگہوں پہ تھے ان کو انہوں نے ریلیز کر دیا. جب ان کو ریلیز کیا تو وہ واپس بارڈر ایریاز میں آئے اور اپنے لوگوں کو انہوں نے اکٹھا کیا, ایک نئی گروپ بندی کی, اور اس کے بعد جو ہے حالات پھر آہستہ آہستہ آپ نے دیکھا کہ مطلب ایک دم سے اٹیک شروع نہیں ہوئے تھے. پاکستان میں دوبارہ اسپیشلی بارڈر ایریا میں اٹیک جو ہیں وہ دسمبر اور جنوری میں اس کے اندر ایک جسے کہتے ہیں سپیڈ اس نے پکڑا. کیوں ہوا کہ 2-3 مہینے وہ ساری جو ہے وہ مکمل طریقے سے ایک دوسرے سے کانٹیکٹ اور یہ ساری چیزیں کرتے رہے. اس کے بعد انہوں نے پھر مختلف کارروائیاں بلوچستان میں کی, بارڈر ایریاز میں کی, پشاور کا حملہ انہوں نے کیا, اور اس طرح کی اور بہت ساری ایسی چیزیں کی جو مطلب وہ بتانا چاہتے تھے کہ مطلب ہم ایگزسٹ کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ہم اگر آپ کی کوئی خام خیالی ہے کہ ہم نہیں ہے تو ایسا نہیں ہے, ہم بالکل ہیں اور پاکستان کے مختلف علاقوں میں, لیکن ہمارا جو پاور ہاؤس ہے دیٹ از دا مطلب افغانستان کا علاقہ اور پاکستان کا جو بارڈر ایریا, یہ ہمارا پاور ہاؤس ہے. رائٹ. اب آپ کہاں دیکھتے ہیں ایک ایسی ڈیمانڈ رکھ دی ہے جو کہ امپاسبل ہے پاکستان کے لیے ایکسپٹ کرنا, کر لے تو آئی ڈونٹ نو, لیکن مجھے تو نہیں لگتا کہ کوئی گورنمنٹ پاکستان میں اس ڈیمانڈ کو ایکسپٹ کر سکتی ہے. امپاسبل سی ڈیمانڈ رکھ دی ہے. اور اب آپ کیا لگتا ہے فیوچر کیا ہے اس ٹاکس کا یا پیس پروسیس کا؟ دیکھیں ہمارے بہت سارے ایگریمنٹ اس سے پہلے بھی ہم لوگ کر چکے ہیں. سوات میں کیا ہے ہم نے, نارتھ وزیرستان میں حکیم اللہ محسود, بیت اللہ محسود, مختلف لوگوں کے ساتھ ہماری یہ چیزیں چلتی رہی, لیکن وہ زیادہ لانگ ٹرم نہیں گئی. انفارچونیٹلی وہ لانگ ٹرم نہیں گئی. وہ بے شک سوات ایگریمنٹ جو صوفی محمد کے جو گرینڈ سن تھے مولوی فضل اللہ, جس نے بعد میں ٹیک اوور کیا, اور ٹی ٹی پی کا اصل بنانے والا میں کہوں گا کہ وہی ہے. پھر ان کے ساتھ نارتھ ساؤتھ وزیرستان کے جو وہ لوگ تھے مطلب پہلے سے وہ موجود تھے, لیکن انہوں نے پھر آپس میں ایک جوڑ کر کے اور وہ سارا کچھ کیا. تو یہ مسئلہ یہ کہ اس کو لے کے جانا یہ آسان نہیں ہے. مطلب اتنا آسان اسی لیے نہیں ہے کہ ایک تو اس میں ان میں بھی
बहुत सारे ग्रुप्स हैं, बहुत सारे पावरफुल लोग हैं, कोई एक आदमी नहीं है। लेकिन पाकिस्तान को शायद थोड़ा बहुत जो कॉन्फिडेंस मुझे नजर आ रहा है पाकिस्तान को या पाकिस्तान की फौज को या एस्टेब्लिशमेंट को, वो शायद इसी वजह से कि हक्कानी नेटवर्क के साथ इनके अच्छे टर्म्स हैं और वो गालिबन ज्यादा रोल प्ले कर रहे हैं काबुल से, तो शायद कुछ थोड़ा सा सिचुएशन तब्दील हो सकती है। लेकिन अगर इन डिमांड से वो कहते कि जी हम मतलब स्टेप बैक नहीं करते, नहीं हम मतलब मानते ये वाली बात, जो हम डिमांड्स कर रहे हैं हमें वही चाहिए, तो फिर तो समझ ले इसका फ्यूचर जीरो है। जो डिमांड्स उन्होंने रखी हैं अकॉर्डिंग टू मतलब द कॉन्स्टिट्यूशन, या मैं कहूँ या फिर पाकिस्तान की मजबूरी कहूँ या जो भी कहूँ, उसके मुताबिक ये पूरी करना मुमकिन नहीं है। क्योंकि अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन को एक्सेप्ट नहीं करते, मानते नहीं है, तो फिर आपसे किस चीज के ऊपर डायलॉग्स होंगे और किस चीज के ऊपर आप आके एक पॉइंट पे दोनों जो साइड्स हैं वो एग्री करेंगे। मेरे ख्याल में क्योंकि पाकिस्तान का ये डिमांड है कि भाई आप स्टेट ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ लड़ना छोड़ दो। वो कहते हैं नहीं जी हमारा तो ये आप ये मान लो तो हम ये कर लेंगे, अफलां को छोड़ दो, अफलां को छोड़ दो, अफलां को छोड़ दो। उनमें से कुछ लोग ऐसे भी हैं रोहित के उनको डेथ सेंटेंस हुई है और उसकी जो तौसीक है उसको आगे एक्सटेंड किया गया बाय आर्मी चीफ ऑफ पाकिस्तान जनरल कमर जावेद बाजवा। यानी उन लोगों को छुड़ाने की भी डिमांड है इस जो डायलॉग्स हैं इसमें। तो वो तो खैर कुछ भी हो सकता है। आपको पता है कि हमारे कंट्रीज में बहुत सारी चीजें हम करते हैं, गिव एंड टेक है। लेकिन मेरा कहने का मकसद ये है कि वो उन लोगों की भी डिमांड्स करते हैं जो एपीएस अटैक्स में और इस तरह की चीजों में उनका नाम था या है, तो उन लोगों को भी छुड़ाने का। और वो कहते हैं कि फाटा हमारे मतलब वो कर दें, एक किस्म का हवाले कर दें, या फिर हम जिस तरह पहले दंदनाते फिरते थे और अपनी मनमानियां करते थे, तो हमें उस तरह की चीज चाहिए। और बॉर्डर के आर पार हमें कोई मसला ना हो, वो लोग इधर आना चाहे, हम लोग उधर जाना चाहें। लेकिन क्योंकि बॉर्डर सिस्टम का मसला रोहित पाकिस्तान के लिए बहुत बहुत सीरियस है। उसकी वजह यह है कि अगर आपका बॉर्डर खुला हुआ है, लेट्स सपोज आपका बांग्लादेश के साथ बॉर्डर ओपन है और मतलब कोई आपको पता नहीं है कि कौन आ रहा है कौन जा रहा है, आप जितनी मर्जी एक स्ट्रॉन्ग स्टेट हो, लेकिन आप कंट्रोल नहीं कर सकते उस चीज को। वो मतलब कौन इंटर हो रहा है, हो सकता है मैं वहां से बांग्लादेश, यहां से बांग्लादेश जाऊं और वहां से मैं इंटर हो जाऊं, एक बात कर रहा हूं। इस तरह के सही लोग भी होंगे लेकिन गलत लोग भी इंटर हो सकते हैं। तो आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे यार कि इसमें से कौन ठीक है और कौन गलत है? आपका अगर एक प्रॉपर बॉर्डर सिस्टम होता है, क्रॉसिंग पॉइंट्स होते हैं, उस पर आप लोगों को चेक करते हैं, उनके पासपोर्ट या उनकी आइडेंटिफिकेशन सारी चीजें करते हैं, तो देन आपके लिए पॉसिबल होता है कि हाँ यार ये ठीक है, ये यहाँ पे कोई या तो एजुकेशन के लिए आ रहा है, या जो है वो कोई हॉस्पिटल वगैरह में आ रहा है, या कोई और काम से आ रहा है, या कारोबारी आदमी है, तो आप बिल्कुल करते हैं। ये सारा कुछ दुनिया में ये सिस्टम है। लेकिन हमारा और अफगानिस्तान का जो बॉर्डर है वो एक अलग तरह का बॉर्डर है। वहां पे लोग चाहते हैं कि भाई आप हमें मतलब वीजा क्यों पूछते हैं? मतलब मैं खुद तुरखम बॉर्डर मेरा जाना हुआ है, वहां पे लोग ऐसी बात करते हैं, मतलब आप अगर उनसे कहें कि यार वीजा, तो कहते यार वीजा क्यों? मकसद ये है कि वो मतलब इन चीजों के वो यूज टू नहीं है। ठीक है, तालिबान को वही चीजें चाहिए। लेकिन मेरे ख्याल अब स्टेट ऑफ पाकिस्तान के लिए भी शायद, या फिर जो हमारी एस्टेब्लिशमेंट है, जो पावरफुल वही लोग हैं, उनके लिए भी अब शायद ये पॉसिबल नहीं है कि ये सारी चीजें इस तरीके से ओपनली उनको कहें कि यार आपका जिस तरह दिल करता है जाएं और जिस तरह दिल करता है आए। तो मेरे ख्याल में थोड़ा सा मुझे इतना कोई खास इस डायलॉग से वो नहीं है। लेकिन क्योंकि अफगान तालिबान चाहते हैं कि यार थोड़ा सा ये मामला ठंडा हो जाए, तो शायद उनके इन्फ्लुएंस की वजह से कुछ थोड़ा सा वो अपने डिमांड से भी रिवर्स हो सकते हैं कि यार वो डिमांड जो ये कर रहे हैं तो हो सकता है कि उससे वो दस्तबरदार हो जाए और वो कहें कि यार ठीक है चले हम ये वाली डिमांड नहीं करते, हमें कुछ और ले दे कर दी जाए, तो फिर मेरे ख्याल बात हो सकती है। राइट, थैंक्स अ लॉट फकर साहब आपका हमारे साथ ज्वाइन करने के लिए और इस इशू पे बहुत डिटेल में आपने बताया। उम्मीद है आपके साथ जल्दी एक और डिस्कशन करेंगे एक और टॉपिक के लिए, एक और टॉपिक के साथ। अभी के लिए नमस्कार, धन्यवाद। थैंक यू, बहुत शुक्रिया सर, ठीक है।